बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में, पीटीआई के बारे में फैसला फंडिंग के मामले पर सामने आ गया है और इलेक्शन कमीशन ने एक शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसले की पहली चीज ये खिलाफ फैसला। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में फैसले में लिखा हुआ है कि क्यों ना आपके ममनुआ फंड्स जब्त कर लिए जाएं। नंबर 2। तीसरा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा है कि ममनुआ फंडिंग साबित हो चुकी है। कहां कहां से ममनुआ फंडिंग ली गई है, इसकी तफसीलात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसले में दी हैं। नंबर 3। 4, इस फैसले में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब का इलेक्शन कमीशन के फैसले में ही पता चल रहा है कि जो बयान हल्फी है, जो मीडिया पे रिपोर्ट हो रहा है, वो झूठा है। नंबर 4, लेकिन इसमें एक मुख्तलिफ सूरत हाल है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो फैसला दिया है उस फैसले में मजीद जो चीजें लिखी हुई हैं उसके मुताबिक अब एक जुमला है कि मजीद कार्रवाई की जा सकती है। ये जो मजीद कार्रवाई की जा सकती है ये वेग है टर्म, इसके हवाले से काफी कुछ खुलकर बाद में सामने आएगा। मैंने पहले भी आपसे अर्ज किया था, ट्विटर पे भी बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स, उनके रहनुमा, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि कुछ नहीं निकला। आप पार्टी को बैन करने जा रहे थे, पार्टी बैन नहीं हो सकती। ये फॉरेन फंडिंग का केस नहीं है, ये ममनुआ फंडिंग का केस है। आप इस तरह से पाबंदी लगाने जा रहे थे, नाअहल करने जा रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकाने कौमी और सूबाई असेंबली जहां जहां हैं उनकी बाकी की मुद्दत खत्म हो जाती, पार्टी खत्म हो जाती, निशान वापस ले लिया जाता। ये सब कुछ नहीं हुआ। आप आज सोग मनाएं, जश्न मत बनाएं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है। मेरा मौक़िफ़ यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये मौक़िफ़ अभी थोड़ा सा होल्ड पे रखना चाहिए, क्योंकि चीजें अनफोल्ड होने में कुछ वक्त लगेगा और इस फैसले से काफी कुछ निकल कर सामने आएगा। ये फैसला माहिरीन कानून पढ़ रहे होंगे, दोनों जानिब के, नून लीग के भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी, और वो इसको पढ़कर इसमें से कुछ निकात निकालेंगे और फिर आपके सामने बहुत सी चीजें आएंगी कि क्या कुछ मुमकिन है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामले में इलेक्शन कमीशन के फैसले से सामने आया है वो मैं आपके सामने रख दूं। अहम तरीन क्या है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये कहता है कि पीटीआई को ममनुआ जराए से फंडिंग मिली, ये साबित हुआ है। पार्टी ने आरिफ नकवी से और 34 गैर मुल्की शहरियों से फंड्स लिए, ये साबित हुआ है। पीटीआई ने 8 अकाउंट्स की मिल्कियत जाहिर की, 13 अकाउंट्स छुपाए। फैसले के मुताबिक यह साबित हुआ है। फैसले ही के मुताबिक इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन के सामने गलत बयानी की, यह साबित हुआ है। और यह फैसला कहता है कि पीटीआई को शो कॉज नोटिस जारी किया जा रहा है ताकि यह बताया जाए कि पार्टी को फंड्स मिले, जो फंड्स हैं ये क्यों ना जब्त कर लिए जाएं। और इस फैसले में लिखा है कि पीटीआई को अमेरिका, कनाडा और वुटन क्रिकेट से जो फंडिंग मिली वो फंडिंग हम ममनुआ करार देते हैं। इसके अलावा फैसले में जो रुमिता शेट्टी हैं, एक भारतीय शहरी, उनके हवाले से कुछ $13,000 की अमाउंट है। जो वुटन क्रिकेट क्लब है वो $21 लाख की अमाउंट है। और इस तरह की कुछ चीजें सामने आई हैं। जो एक नुक्ता मैं आपको बता रहा था वो नुक्ता यहां बहुत छोटा सा इस फैसले में लिखा हुआ है, मैं आपके सामने ये पढ़ दूं। द ऑफिस इज ऑल्सो डायरेक्टेड टू इनिशिएट एनी अदर एक्शन अंडर द लॉ इन द लाइट ऑफ दिस ऑर्डर ऑफ द कमीशन। ये वेग टर्म है और इसके नतीजे में आगे जाकर काफी कुछ हमारे सामने आ सकता है। अभी जो चीजें सामने आई हैं उनमें मैंने कुछ चीजें आपको बताई। कुछ मजीद ये हैं कि अमेरिका से, ऑस्ट्रेलिया से, यूएई से फंड्स मिले हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये फैसला कहता है। फैसले में ये भी कहा गया है कि यूएई की कंपनी है ब्रिस्टल इंजीनियरिंग,
ان سے 49,965 یعنی تقریباً $50,000 یہ ممنوع فنڈنگ ملی، کیونکہ یہ بالکل ایک ایک جو ڈالر ہے یا ایک ایک درہم ہے اس کی ڈیٹیلز ہیں، اس لیے میں آپ کو اس طرح سے بتا رہا ہوں۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے فارم 1 جمع کرایا جو غلط بیانی اور جھوٹ پر مبنی ہے۔ اب اس میں کہا گیا پارٹی اکاؤنٹ سے متعلق دیا گیا بیان حلفی جھوٹا ہے، یعنی اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے خلاف مسلم لیگ نون کے جو چہیتے صحافی ہیں، جن کے حوالے سے آپ یہ دیکھتے ہیں کہ مریم نواز اکثر ان کو ری ٹویٹ کرتی ہیں، ان کی باتیں اور اپنے پارٹی سپورٹرز کے سامنے رکھتی ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو صادق اور امین عدالت سے قرار دیا گیا تھا وہ عمران خان جھوٹا قرار دے دیا گیا ہے۔ اب یہ وہ چیز ہے کہ جسے آگے بڑھایا جائے گا، بنایا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف تو عدالت جائے گی اور کہے گی کہ اس میں کیا کیا غلط ہوا ہے اور ہمیں مزید کن گراؤنڈز پر انصاف چاہیے۔ اس میں وہ یہ کہیں گے کہ پی ٹی آئی کا فیصلہ آپ نے کر دیا، عدالت نے کہا تھا 7 فیصلہ کیجئے، پیپلز پارٹی کا بھی فیصلہ کیجئے، پی ایم ایل این کا بھی فیصلہ کیجئے، الیکشن کمیشن کے چیئرمین مستعفی ہوں، وہ یہ بھی کہیں گے کیونکہ جانبداری سے کام لیا گیا ہے، اور جانبداری ثابت ہوتی ہے کیونکہ یہ ڈیکلیریشن تھا، یہ بیان حلفی نہیں تھا۔ اس میں جو الفاظ استعمال کیے گئے ان میں بائس نظر آ رہا ہے ٹورڈز پاکستان تحریک انصاف، اور ان کو جو جھوٹا قرار دیا گیا ہے یہ بیان حلفی نہیں ہے، یہ جو آڈٹ ہوتے ہیں پارٹی اکاؤنٹس اس پر یہ بتایا تھا کہ ٹو دا بیسٹ آف مائی نالج یہ چیزیں صحیح ہیں۔ اب اس میں اگر کچھ غلطیاں نکل رہی ہیں اور یہ ایک لمبی چوڑی ڈیٹیلز ہوتی ہیں، اول تو اس کو چیک کرنا چاہیے، لیکن یہ غلط نکل سکتی ہیں۔ انٹرسٹنگ کیا ہے؟ انٹرسٹنگ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو اکاؤنٹس ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جمع، ان پر راجہ ظفر الحق کے دستخط ہے 13 سے 18 تک کے۔ نواز شریف صاحب یہاں پر تھے، 13 سے 18 تک کے اکاؤنٹس پر راجہ ظفر الحق صاحب کے دستخط ہے، میاں نواز شریف صاحب کے دستخط نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی کے ڈاکیومنٹس پر زرداری صاحب کے دستخط نہیں ہیں، نیر حسین بخاری صاحب کے دستخط ہیں۔ یہاں پاکستان تحریک انصاف نے کم از کم یہ ضرور کیا ہے کہ عمران خان صاحب کے دستخط ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے 40,000 پلس لوگوں کی لسٹیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دیں جنہوں نے پارٹی کو فنڈ کیا ہے۔ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی یہ کچھ بھی ثابت نہیں کر سکے ہیں اب تک، اور ان کے جو ڈاکیومنٹس ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا کہ جنہیں ویریفائڈ کہنا چاہیے وہ ویریفائڈ بھی قرار نہیں دیے جا سکتے۔ اب ایک بہت اہم نکتہ ہے، آپریشن رجیم چینج کے وقت عمران خان صاحب کو میں ایک حد تک یہ چیز بتا سکتا ہوں آپ کو، آپریشن رجیم چینج کے وقت عمران خان صاحب کو بتایا گیا تھا کہ ہلکے ہو جائیں، وگرنہ نہ آپ سیاست میں رہیں گے، نہ آپ کی پارٹی سیاست میں رہے گی، نہ آپ سیاست میں رہیں گے نہ آپ کی پارٹی سیاست میں رہے گی، یہ عمران خان صاحب کو بتا دیا گیا تھا۔ اب میرا ایک اور سوال ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ پہلے سے کس کے پاس تھا؟ یہ ایک لمبا چوڑا فیصلہ ہے، فیصلہ آتے ہی 1.5 سے 2 منٹ کے اندر صفحہ نمبر 66 سلیم خان صافی صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، یہ انگلش میں لکھا ہوا فیصلہ ہے، اسے ماہرین قانون پڑھنے میں وقت لیں گے کیونکہ وہ تو سمجھ کے اس کو انٹرپریٹ کرتے ہیں اور ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے انہیں، لیکن ایک عام آدمی جس طرح کی یہ لینگویج ہوتی ہے، ٹیکنیکل لینگویج، لیگل لینگویج، یہ انڈرسٹینڈ کرنا ایک ایسے آدمی کے لیے جس کی انگلش بہت شاندار ہو، اس کے لیے بھی وقت لینے والا کام ہے۔ سلیم خان صافی صاحب نے یہ صفحہ نمبر 66 ٹویٹ کیا، تو میں نے پہلے بھی کہا تھا ٹویٹر پہ کہ بہت سے لوگوں کے پاس یہ فیصلہ پہلے سے موجود ہے، جن میں نے آپ سے کہا کہ ممکنہ طور پر یہ حکومتی شخصیات کے پاس ہے، نون لیگ کی شخصیات کے پاس ہے، ایک چینل کے پاس ہے۔ سلیم خان صافی صاحب نے ودن منٹ اینڈ ہاف کچھ اس فیصلے کا صفحہ نمبر 66 جو ہے وہ ٹویٹ بھی کر دیا، اس کی معلومات بھی بتا دیں۔ یہ بڑا حیران کن ہے، ایسا لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کے پاس یہ فیصلہ پہلے سے موجود تھا جو مسلسل اس بارے میں بات کر رہے تھے۔ اب یہ جو ممنوع فنڈنگ کی بات ہے، غیر ملکی شخصیات سے فنڈز لینے کی، تو ایک اور چیز دیکھنی چاہیے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے آن ریکارڈ یہ کہا ہوا ہے کہ میاں نواز شریف نے ان کی حکومت گرانے کے بدلے اسامہ بن لادن سے، غیر ملکی شہری اسامہ بن لادن سے
कुछ मिलियन डॉलर के करीब पैसे लिए थे। तो ये मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ मौजूद एक चीज है, देखना चाहिए। उनके खिलाफ जो चीजें हैं वो बहुत अजीब हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर सिफारत खाने के जरिए पैसे लेने का इल्जाम है, इन लोगों पर हवाला हुंडी से पैसे लेने का इल्जाम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जो इंडिविजुअल्स से, मुल्क में मौजूद वर्कर्स से पैसे लेती है, वो फंड करते हैं और पार्टी वर्कर बनते हैं। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी फंड करते हैं, पार्टी वर्कर बनते हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इसको चैलेंज करेगी, मुस्लिम लीग नून इसको चैलेंज करेगी, और हुकूमत इस सिलसिले में अब कुछ कार्रवाइयों के लिए आगे बढ़ेगी, जिनके लिए आपको तकरीबन 24 घंटे का इंतजार करना है। आप पर बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी कि हुकूमत क्या करने जा रही है। अब काम शुरू होगा -1 फॉर्मूले पर। आसान नहीं है, लोग नहीं मानेंगे, लोग नहीं मानते, इस हुकूमत को नहीं मानते। इमरान खान की सपोर्ट बहुत तगड़ी है और पहले से कहीं ज्यादा तगड़ी हो चुकी है, लेकिन अब हुकूमत -1 फॉर्मूले पर काम करना शुरू करेगी। इमरान खान की नाअहली पर काम होगा। यहां से मामला जाएगा इंसाफ के मंदिर में, और फिर वहां से मुदाखलत, और फिर उसके बाद एक छोटी सी बैटल, बहुत तवील भी नहीं, कोशिश होगी कि मियां नवाज शरीफ की वापसी का रास्ता हमवार किया जाए। ये आप अगले 10-12 दिन के अंदर देखेंगे। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगले वीडियो।